बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप हजरात सब खैरियत से ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हमने मदीना मुनव्वरा की जो ज़ियारात हैं उनकी सीरीज़ शुरू की है और माशाअल्लाह बहुत अच्छा रिस्पांस है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब हजरात को बरकत अता फरमाए और हमारी इस काविश को अपनी बारगाह में कबूलियत अता फरमाए। नाज़रीन, ये जो वीडियो है इसमें आप ये बेरुल ख़ातिम कहा जाता है जिसको कुआं जिसमें अंगूठी गिरी थी, जो बेर अरीस है असल में, और हज़रत कुसुम बिन हदम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मकान जिसमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे जब आप मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए। तो इस वीडियो में ये कुबा और इससे मुतालिक जो चीज़ें हैं वो आप हजरात देखेंगे इस एक वीडियो में, तो आखिर तक ज़रूर इस वीडियो को देखें। बाग का नाम है बदरान सदल है यहाँ पे हाँ साया किया हुआ बाग। जी जी जी। जब आप अस्सलाम में तशरीफ लेके आए तो यहीं आपका इस्तकबाल हुआ। जब आप मदीना में तशरीफ लेके आए यहीं आपका इस्तकबाल हुआ। तो जब यहाँ तशरीफ लेके जो मदीना के जो मुकीमीन थे जो यहाँ इस्तकबाल कर रहे थे उनको पता नहीं चला था, वो पहचान नहीं पा रहे थे कि कौन से आप अलैहिस्सलाम है, कौन से अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु है। तो चूँकि शदीद गर्मी थी और सूरज जो है बिल्कुल सर पे था, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने जो है आप अलैहिस्सलाम के ऊपर जो साया किया ताकि लोगों को पता चल जाए कि ये आप अलैहिस्सलाम है। जी जी बिल्कुल। तो इसलिए जो है इस बाग का नाम है मज़रा अल-मुस्तज़ल, यानी कि साया किया हुआ बाग। ये और ये हज़रत साद बिन खैर खैसमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हुजरा है। और जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो आप यहाँ पर जो मेहमान आते थे उनसे मुलाकात करते थे ये जगह। तो यहाँ पे ये मुलाकात किया करते थे। आपको नजर आ रहा है रात को वहाँ पे हजरत कुलसुम इब्न हदम उनके यहाँ जो है वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनके यहाँ रात को क़याम वहाँ किया करते थे और उसको मिज़राउल मुस्तज़िल भी कहते हैं, बुस्तानुल मुस्तज़िल भी कहते हैं। मैं इसकी वीडियो पूरी बना चुका हूँ। ये जो जगह आप इस वक्त वीडियो में देख रहे हैं ये हज़रत कुलसूम बिन हदम अंसारी साहबी हैं, उनका मकान हुआ करता था। या मेरे पूरे इस तरफ आपने देखा है कि ये मस्जिद कुबा है और ये मस्जिद कुबा का पूरा कंपाउंड है। यहाँ पे अब अलामती तौर पे इस जगह को मखसूस किया गया है ताकि जो हिस्ट्री है, तारीखी जगह है, इसकी बका वो ये कायम रहे। तो हज़रत कुलसूम बिन हदम बिन इमराउल कैस बिन अल हारिस बिन जैद बिन उबैद बिन जैद बिन मालिक इब्न औफ बिन उमर बिन औफ बिन मालिक बिन औस अल अंसारी अल ऊसी, ये इनका पूरा नाम है। और ये जिस वक्त इस्लाम इन्होंने कबूल किया तो उस वक्त इनकी काफ़ी उम्र थी, बड़ी उम्र में थे। और इनको ये शर्फ हासिल है कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए हैं तो सबसे पहले मेज़बान रसूल यही बने हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुबा में आपने क़याम किया तो इन्हीं के मकान में आप ठहरे थे। ये जो जगह आप देख रहे हैं वीडियो में ये वो मुबारक जगह है जिस जगह पे इनका मकान था और इसमें आके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे और सहाबा किराम, बड़े बड़े महाजिर सहाबा किराम भी इन्हीं के मकान में ठहरे। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन्होंने ऐसी मेज़बानी की कि क़यामत तक तारीख़ रिसालत के सफ़हात पर इनका नाम मेज़बान रसूल की सूरत में चमकता रहेगा। तो ये एज़ाज़ अल्लाह ताला ने इनता किया और पूरी उम्मत के ये मोहसिन हैं। और ये जो मस्जिद कुबा जो आप देख रहे हैं ये कुलसूम बिन हदम की एक ज़मीन थी जहाँ ख़ानदान उमर बिन औफ की खजूरें सिकाई जाती थीं। इस जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुक़द्दस हाथों से मस्जिद की बुनियाद डाली। यही वो मस्जिद है जो आज मस्जिद कुबा के नाम से मशहूर है। तो ये एज़ाज़ भी इन्हीं के ख़ानदान को हासिल है। और हिजरत मदीना के बाद जो सबसे पहले सहाबी जिनका इंतकाल हुआ सन 1 हिजरी में वो यही सहाबी रसूल हज़रत कुलसूम बिन हदम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। में से अक्सर लोग जब उम्रे पे जाते हैं तो मस्जिद कुबा ज़रूर जाते हैं और वहाँ पे ये
خاص مقام ہے، اس مقام کے حوالے سے میں آپ حضرات کے سامنے کچھ باتیں شیئر کرنا چاہوں گا۔ کئی احادیث میں بھی اس حوالے سے تذکرہ ہے، شمائل ترمذی میں بھی ہے۔ احادیث کی کتابوں میں جو باب باندھا جاتا ہے وہ کتاب باب ما جاء فی ذکر خاتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی کا بیان۔ تو اس حوالے سے شمائل ترمذی میں بھی ایک حدیث موجود ہے، سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں رہی، پھر وہ سیدنا ابو بکر کے ہاتھ میں، پھر سیدنا عمر کے ہاتھ میں، پھر وہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں آ گئی، یہاں تک کہ عریس کے کنویں میں جا گری۔ اس کا نقش کیا تھا؟ محمد رسول اللہ، یہ اس کا نقش تھا۔ انگوٹھی کنویں میں کیسے گری؟ اب اس حوالے سے طبقات ابن سعد اور صحیح بخاری کی سند سے یہ الفاظ زیادہ کیے گئے کہ وہ انگوٹھی سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے پاس 6 سال تک رہی، یہاں تک کہ بیر عریس میں جا گری۔ باب نزع الخاتم عند دخول الخلاء، اور اسی طرح سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے پاس ان کی خلافت کے جب 6 سال تک رہی تو ان جگہوں پہ تھوڑا سا اضافہ کیا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ حضرات کہتے ہیں کہ وہ مہر انصار کے ایک آدمی کے حوالے کر دی تھی اور وہ ان کے پاس رہی اور بطور مہر استعمال ہوتی رہی تاکہ کہ اس سے ایک کنویں میں جا گری، پھر کئی دنوں کی تلاش کے باوجود نہیں ملی۔ سنن ابی داؤد کتاب الخاتم باب ما جاء فی اتخاذ الخاتم، حدیث نمبر 4215 کی روایت میں ہے کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تو اس کنویں کا سارا پانی نکالا گیا، پھر بھی نہ مل سکی۔ جبکہ صحیح بخاری کتاب اللباس باب هل یجعل نقش الخاتم، حدیث نمبر 5879 میں ہے کہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن بیر عریس پہ بیٹھے تھے، انگوٹھی نکالی تو اس سے کھیلنے لگے، اور ایک روایت میں ہے کہ آپ اس کو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں بدلنے لگے تو وہ گر گئی۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 دن تک وہاں تلاش کرتے رہے اور آپ نے کنویں کا پانی بھی نکالا، پھر بھی وہ نہ مل سکی۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں علماء کا کہنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی میں کوئی پوشیدہ راز تھا جس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی میں تھا، کیونکہ جب وہ گم ہو گئی تو آپ کی حکومت ختم ہو گئی، اور سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب انگوٹھی گم ہو گئی تو ان کی حکومت بھی فتنوں کا شکار ہو گئی، خوارج ان پر غلبہ حاصل کرنے لگے۔ یہ اس فتنے کی ابتدا تھی جو آپ کی شہادت پر جا پہنچی۔ فتح الباری میں یہ پورا اس کا تذکرہ ہے۔ اس انگوٹھی کی تلاش میں اس لیے مبالغہ کیا گیا کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آثار میں سے تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس کو استعمال کیا اور اس کو بطور مہر بھی رکھا، تو ایسی چیز کی قدر و قیمت اہم ہو جاتی ہے۔ تو باب ما جاء فی ذکر خاتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کا پورا تذکرہ موجود ہے۔ یہ جگہ، اس جگہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ نشان ہے، میں آپ کو ویڈیو میں دکھا رہا ہوں، اور یہ علامتی طور پہ لگایا گیا ہے، اور یہ مسجد قباء کے آپ دیکھ رہے ہیں احاطے کے اندر ہی یہ جگہ موجود ہے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔